अस्सलाम वालेकुम प्यारे लोगों, क्या हाल है। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त, आपकी होस्ट संदल। चैनल वॉइस ऑफ नॉवल पे आपको खुशामदीद कहते हैं। और जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक बआसानी पहुँचे। तो जी, आज आपकी खिदमत में फिर से एक दफ़ा हाज़िर हैं और एक बहुत ही अच्छे और शॉर्ट नावल के साथ। इस नावल का नाम है मेरी मिसेस और इसकी राइटर हैं आमना सलमान। तो ये नावल हम आपके साथ ही रीड करेंगे। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए नावल को स्टार्ट करते हैं। हया भागती हुई अहमद साहब के पास आई। बाबा बाबा। जी बाबा की जान, ताया अब्बू कब आ रहे हैं? वो रात तक आ जाएंगे। ठीक है बाबा, मैं इनका इंतज़ार कर रही हूँ। मैं सलार भाई को बताऊँगी कि मैंने इन्हें कितना याद किया। ये सिकंदर हाउस है। सिकंदर साहब के दो बेटे हैं। बड़े बेटे उस्मान साहब और इनकी अहलिया मरियम बेगम थी। इनका एक बेटा सलार जो कि 20 साल का है और छोटे बेटे अहमद साहब जिनकी बीवी रामीन रामीन थी और इनकी एक बेटी है हया जो 10 साल की है। मरियम बेगम और रामीन बेगम की मौत एक धमाके में हुई थी जिसकी वजह साईं उस्मान साहब अमेरिका चले गए थे और अब वो 6 साल के बाद आ रहे हैं क्योंकि इनका भाई बीमार है। रात हो चुकी थी। उस्मान साहब और सलार के आने की तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी। ड्राइवर इन्हें लेने के लिए गया था। हया नीली खूबसूरत फ्राक पर चोटी बनाए तैयार फिर रही थी। सलार भाई हया ने सलार को देखकर सलार को देखकर चिल्लाई, अस्सलाम वालेकुम। सलार और उस्मान साहब ने एक साथ कहा। सलार और उस्मान साहब ने अहमद साहब को गले लगाया। हया ने इनको मिलते देखा तो अपने होने का भी एहसास दिलाया। ओ मेरा बच्चा कैसा है? उस्मान साहब ने कहा, मैं ठीक हूँ लेकिन मैं आपसे नाराज़ हूँ। यार तुम अभी भी नहीं बदली, सलार ने इसे गले लगाते हुए कहा। तो मैं अब तक बच्ची हूँ। हाँ यार, तुम तो छोटी सी गुड़िया हो। हाँ वो तो हूँ। क्या तुम लोगों ने यहाँ ही सारी बातें करनी है? चलो पहले फ़्रेश हो जाओ फिर खाना खाते हैं। जी चाचू। वो दोनों फ़्रेश होने चले गए। फिर सब ने मिलकर खुश गपियों में खाना खाया। रात के खाने के बाद सलार और हया बाग में चले गए और उस्मान साहब और अहमद साहब टीवी लाउंज में इकट्ठे बैठ गए। उस्मान, जैसा कि आप जानते हैं मुझे ब्रेन हेमरेज है और ये आखिरी स्टेज है, इसलिए मैं अपनी बेटी को आपको देना चाहता हूँ। वो पहले से ही मेरी बेटी है, मैं जानता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम इसे अपनी बहू बना लो। लेकिन देखो, ये लोग इसे जीने नहीं देंगे और तुम सलार की वजह से उसे अपने साथ नहीं ले जा सकते। मैं जानता हूँ कि सलार उसे अपनी बहन समझता है लेकिन लोग इन्हें जीने नहीं देंगे। मैं चाहता हूँ कि निकाह की तकरीब इस जुमे को हो जाए। ठीक है, मैं सलार से बात करता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई, इसकी कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि वो मेरी बेटी है। अहमद साहब मुस्कुरा दिए। बाबा बाबा ऐसा नहीं नहीं हो सकता। सुनो सलार। बाबा क्या सुनूं? वो बच्ची है। मैं जानता हूँ। फिर अहमद साहब को ब्रेन हेमरेज है क्या? हाँ, और ये आखिरी मरहला है और इसी वजह से वो चाहता है कि तुम हया से शादी कर लो। बाबा वो मेरी बहन की तरह है। मैं जानता हूँ लेकिन लोग इसे तुम्हारी बहन नहीं मानेंगे। वो इसे जीने नहीं देंगे। उसे आपके साथ की ज़रूरत है। लेकिन बाबा मैं कुछ नहीं सुनूंगा। ठीक है बाबा, निकाह कब है? इस जुमे को। ठीक है। ये कहकर वो अपने कमरे में चला गया। सलार सलार ने सब कुछ कमरे में आकर फेंक दिया लेकिन इसका गुस्सा जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। वो बची है, ऐसा लगता है जैसे इससे मैं शादी नहीं कर रहा बल्कि इसे गोद ले रहा हूँ। इसने ये कहा और अपनी ही बात पर कहका लगा दिया। इंतज़ार के बाद आज वो दिन आ ही गया। हया सुर्ख दुपट्टे के साथ खूबसूरत सुर्ख फ्रॉक में तैयार थी। वो वाकई गुड़िया लग रही थी और सलार बहुत हैंडसम लग रहा था। हया बेटा, जब मौलवी साहब आपसे कुछ पूछेंगे तो आप कहेंगी कबूल है। ठीक है बाबा, लेकिन पहले मुझे चॉकलेट चाहिए। पहले ये कहो फिर मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगा। सलार को उसे देखकर बहुत दुख हो रहा था मगर मजबूर था। फिर वो हया अहमद से हया सलार बन गई। बाबा अब मेरी चॉकलेट दे दें। ये ले बेटा। फिर से सलार के कमरे में भेज दिया गया। सलार जब कमरे में आया तो हया को बिस्तर पर कब्ज़ा जमाए देखा। ओ छोटी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ओ भाई साहब, छोटी किसको कहा? पहली बात, मैं तुम्हारा भाई नहीं। और छोटी तुम्हें कहा और किसे?
بابا نے کہا ہے کہ میں اب چھوٹی نہیں ہوں۔ سچی؟ جی۔ اچھا یہاں کیا کر رہی ہو؟ بابا نے کہا اب میرا یہی کمرہ ہے۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ میرا کمرہ ہے اور ہم اسے بانٹیں گے۔ اس نے سنجیدگی سے کہا اور پھر تکیہ اس کی طرف پھینک دیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ ہنسنے لگی، پھر وہ دونوں لڑنے لگے۔ بابا میں نے کچھ نہیں کیا۔ شٹ اپ سالار! ایک دم چپ عثمان صاحب چلائے۔ بابا وہ مجھ سے لڑ رہا تھا، حیا نے روتے ہوئے کہا۔ سالار نے اسے گھورا۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی، معاف کیجیے گا بابا، اب ایسا کچھ نہ کرنا۔ جی بابا۔ پھر وہ دونوں چلے گئے تو حیا ہنسنے لگی اور سالار بس اسے گھور کر رہ گیا۔ یہ صبح پورے گھر کے لیے ایک طوفان تھی۔ جب احمد صاحب کو نوکر ناشتے کے لیے جگانے آئے تو وہ سب کو چھوڑ کر جا چکے تھے، جیسے بس ان کو اپنی خواہش پوری ہونے کا انتظار تھا۔ حیا نے رو رو کر اپنا حال برا کر لیا تھا، مگر وہ کسی نوکر کے قابو میں ہی نہیں آ رہی تھی، اور پھر وہ بے ہوش ہو گئی۔ ڈاکٹر کو بلایا گیا اور اسے انجیکشن لگایا گیا۔ ڈاکٹر نے اسے آرام کرنے کے لیے کہا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو سالار اس کے قریب بیٹھا تھا اور وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے تھا۔ سالار نے اسے پیار سے دیکھا، وہ اسے دیکھ کر رونے لگی۔ سالار نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور پھر وہ اس کے بال میں انگلیاں چلانے لگا جب تک وہ پرسکون نہ ہو گئی۔ ایسے دن گزرتے رہے اور حیا سالار کی وجہ سے وہ اپنی زندگی کی طرف لوٹ آئی۔ میں آپ لوگوں سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں، سالار نے تعمیر باندھی۔ جی بیٹا بولو۔ بابا آپ جانتے ہیں کہ میری پڑھائی بیچ میں ہی رہ گئی تھی تو مجھے واپس امریکہ جانا ہے اور کل میری فلائٹ ہے۔ حیا اس کی بات سن کر رونے لگ گئی۔ دیکھو حیا، میری مجبوری ہے، میرا خواب ہے، ابھی پورا نہیں ہوا ہے، میں جلد ہی ڈاکٹر بن کر آ جاؤں گا۔ سالار نے اسے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ پلیز نہ جائیں نا حیا، دیکھو میری مجبوری ہے۔ سالار پورا دن اسے سمجھاتا رہا، مگر وہ حیا ہی کیا جو سمجھ جائے۔ آج سالار نے جانا تھا، صبح سے اسے حیا نہیں نظر آئی، اور اب جب وہ جانے لگا تب بھی وہ نہیں آئی تھی۔ سب نے بلایا مگر وہ بھی حیا تھی۔ سالار کو برا لگا مگر وہ بھی مجبور تھا۔ دن گزرتے رہے مگر حیا نے بھی سالار سے بات نہیں کی۔ تایا ابو کہتے مگر وہ منع کر دیتی۔ اندر سے تو وہ اسے بہت یاد کرتی تھی مگر دکھاتی نہیں تھی۔ سالار تو بیچارہ محبت کر بیٹھا تھا اور اس کے بہت مشکل سے دن گزر رہے تھے۔ دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا۔ جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا۔ حیا روز رات کو اسے اور اپنے والدین کو یاد کر کے روتی مگر اگلے ہی دن فریش نظر آتی، ہر وقت مسکرا کر پھرتی، مگر کون جانے وہ ہنسنے والی بچی اب ٹوٹ چکی ہے۔ ایسے ہی 6 سال گزر گئے مگر سالار نہیں آیا۔ وہ ہمیشہ کی طرح گھر آتے ساتھ بیگ پھینک کر بیٹھ گئی۔ جب اسے کہکوں کی آواز وہ کیسے نہیں پہچانتی، سامنے وہ دشمن جہاں بیٹھا تھا، مگر اس کی خوشی غصے میں جب بدلی جب اس کے ہاتھ میں ایک بچہ دیکھا اور ساتھ ایک لڑکی۔ سالار حیا کو دیکھ کر کھڑا ہوا۔ حیا نے سالار کے منہ پر تھپڑ دے مارا۔ سب سکتے میں آ گئے۔ آپ کو ذرا شرم نہیں آئی میرے ساتھ ایسا کرتے وقت؟ دھوکے باز، تبھی اتنے سال لگا کر آئے، ابھی بھی وہیں رہتے اپنی بیوی کے ساتھ۔ میں تو پہلے بھی کچھ نہیں کہتی۔ وہ یہ کہہ کر رکی نہیں بلکہ اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ سالار تو اس کے جانے کے بعد ہوش میں آیا اور اس کے پیچھے بھاگا۔ حیا میری بات سنو۔ کچھ نہیں سننا میں نے۔ حیا وہ میرے دوست کی بیوی بچے ہیں۔ کیا سچ میں؟ جی میری گڑیا، آئی ایم سوری۔ کوئی بات نہیں۔ سالار نے اس کو اپنے سینے سے لگایا اور اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھے۔ میں ابھی بھی آپ سے ناراض ہوں، اس نے معصومیت سے کہا۔ تم کب بڑی ہوگی؟ کبھی نہیں۔ وہ ہنسنے لگی۔ آج تمہارے لبوں کی نیت کر کے ایک خوبصورت گلاب چوما ہم نے۔ مل گئے تھے ایک بار اس کے جو میرے لب سے لب، عمر بھر ہونٹوں پہ اپنے میں زباں پھیرا کیے۔ آپ لوگ کیا ابھی تک ان کی پرسنل باتیں سن رہے ہیں؟ یہ تو چھوڑ دیں اب، کیونکہ ان کی باتیں تو ختم نہیں ہونے والی تھی۔ ختم شد۔ تو جی لسنرز، یہ ناول آپ کو کیسا لگا؟ امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا۔